बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आ गया है और यह है मियां खलीफा का और वसीम अकरम का। इस स्कैंडल में तमाम तर जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। आमतौर पर जब भी लोगों के सामने मियां खलीफा का नाम आता है तो आपके जहन में जब पहला ख्याल आता है तो फौहश फिल्मों की अदाकारा के तौर पर आप तारुफ समझते हैं मियां खलीफा का। और उसके अलावा आम तौर पर जब भी वसीम अकरम का हमारे सामने नाम आता है तो पहला जहन में जो ख्याल आता है वो क्या आता है, यानी वसीम अकरम, किंग ऑफ स्विंग का सुल्तान हम वसीम अकरम को कहते हैं। और उसके अलावा जब भी किसी की बात की जाए, किसी रिकॉर्ड की बात की जाए, तो किसी स्विंग की बात की जाए, किसी विकेट लेने वाले बॉलर की बात की जाए तो वसीम अकरम हमेशा याद रहते हैं हमें। तो मियां खलीफा का अलबत्ता तारुफ इससे कहीं मुख्तलिफ है और काफ़ी मुख्तलिफ है। मियां खलीफा को जिस अंदाज से याद किया जाता है, जिस अंदाज से मियां खलीफा का तज़किरा होता है, तो वो कोई हौसला अफजा अमल नहीं है कि जिन मानों में मियां खलीफा याद रखी जाती हैं। और अब से कुछ अरसा पहले बल्कि जब मियां खलीफा ने फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ उठाई थी तो उन्होंने काफ़ी हमदर्दी समेट ली थी। यानी कि मैं आपको बताऊं कि एक वक्त था कि जब मलाला यूसुफ़ज़ई साहिबा भी नहीं बोलती थी तो मियां खलीफा उस ज़माने में वोकल थी, तो बहुत सारे लोगों ने मियां खलीफा का साथ दिया था उस मामले में। बहरहाल अब ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है जो सामने आया है। यानी दुनिया क्रिकेट में एक तो जुआ है। आप मुझे बताएं कि दुनिया क्रिकेट में जुए को एक ऐसा अमल कहा जाता है जो कि ममनुआ है, और उसके बाद या जो सट्टेबाजी है इसको भी प्रोहिबिटेड कहा जाता है कि साहब इस पर तो पाबंदी है, इसको तो आप बाकायदा तौर पर ये नहीं कर सकते। और ये सट्टेबाजी जिस अंदाज से शर्तें लगाई जाती हैं बहुत बड़े बड़े मैचेस के मौके पर, और ये बुकीज़ होते हैं और पहले से वो बॉल बाय बॉल चीज़ें कर रहे होते हैं, मैच बाय मैच, टॉस बाय टॉस, ये तमाम तर चीज़ें होती हैं। यानी ये भी होता है कि साहब इस गेंद पर इस बॉलर ने वाइड करना है। वो हमारे जो 3 क्रिकेटर्स पकड़े गए थे, मोहम्मद आमिर, मोहम्मद आसिफ और सलमान बट, तो उसमें क्या था, उसमें ये था ना, हालांकि मोहम्मद आमिर उस सीरीज़ का मैन ऑफ द सीरीज़ था। उस मैच में मोहम्मद आमिर ने 4 से 5 खिलाड़ी आउट किए थे, लेकिन बुकीज़ के कहने पर जिन बॉल्स की निशानदेही की गई थी मोहम्मद आमिर ने वो नो बॉल्स की थी। और उसके बाद ये भी कहा गया कि साहब मोहम्मद आमिर ने जो काम किया, बहरहाल हमारा मौजू मोहम्मद आमिर नहीं है, हम मौजू से हट ना जाएं। तो ये एक मामला है जो कि चल रहा है कि पाकिस्तान में भी इस पर पाबंदी है, यानी जुए पर पाबंदी है, सट्टेबाजी पर पाबंदी है। लेकिन हुआ क्या है आपको पता है? हुआ ये कि वसीम अकरम साहब ने बेटिंग ऐप, यानी जुए की ऐप, उस पर उसके लिए एक ब्रांड एम्बेसडर बनने के बाद एक काम किया है। और पाकिस्तान में ऑनलाइन सट्टेबाजी की एडवर्टाइजिंग पर वैसे तो पाबंदी है, यानी ऑफिशियली इस पर पाबंदी है, ताहम उसके बावजूद वसीम अकरम ने इस बैटिंग ऐप के प्रोमोशन के तौर पर ब्रांड एम्बेसडर वीडियो शूट की और उसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी शेयर किया है। ये वसीम अकरम तक बात महदूद नहीं है, मैं आपके सामने और तफसील रख देता हूँ। यानी वीडियो के कैप्शन में ये लिखा है, वसीम अकरम साहब वीडियो के कैप्शन में ये लिखते हैं कि मैंने क्रिकेट में बहुत से नाकाबिले फरामोश लम्हात गुजारे हैं, लेकिन असल कामयाबी कुछ ऐसा तख्लीक करना है जो देर पा कायम रहे। तख्लीक कर रहे हैं जो देर पा कायम रहे, यानी जुआ, यानी सट्टा। आए मेरे साथ बाजी में शामिल हों। बाजी किसी खातून का नाम नहीं है, बाजी किसी खातून को पुकार के नहीं कहा जा रहा, ये बाजी एक एप्लीकेशन है। और इस सफ़र का हिस्सा बने, यानी वसीम अकरम को ब्रांड एम्बेसडर बना के इस बैटिंग ऐप बाजी की प्रमोशन करवाई गई है। अच्छा, इसकी प्रमोशन वीडियोस में कई मारूफ शख्सियात शामिल हैं, जिसमें
فوحش فلموں کی اداکارہ میاں خلیفہ کا نام بھی شامل ہے، اور سابق انگلش کرکٹر ہیں کیون پیٹرسن، وہ بھی شامل ہیں، اور اس کے علاوہ ارجنٹائن کے سابق فٹ بالر گیبریل بٹسٹوٹا بھی ملوث ہیں، اس میں شامل ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں، اور باقاعدہ طور پر میاں خلیفہ کو ہم باقاعدہ طور پر یہ دیکھتے ہیں کہ وہ بھی پروموشن کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ یہ بھی آپ کو بتایا جائے کہ پاکستان میں وزارت اطلاعات و نشریات نے بیٹنگ ہاؤسز سے وابستہ سروگیٹ کمپنیوں کے خلاف سخت کارروائی کا اعادہ کیا ہے، اور اسٹیک ہولڈرز پر زور دیا ہے کہ وہ کھیلوں کی لائیو کوریج کے دوران اشتہارات کے ذریعے ان ایپس کی تشہیر رکوائے، یعنی ایڈورٹائزمنٹ پر پابندی ہے۔ جوا، سٹا، یہ سب کچھ، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا پی سی بی کا ایک بہت بڑا اسکینڈل آیا تھا، جس میں بتایا گیا تھا کہ بھئی دافع نیوز، پھر جو دافع ایپلیکیشن ہے، اور پھر سٹا 1xBet۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اب پاکستان کے کن کن کرکٹر سے یہ رابطہ کیا گیا، بابر اعظم سے یہ رابطہ کیا گیا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر اس کو میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے۔ محمد رضوان، ان سے بھی رابطہ ہوا ہے۔ اس سے پہلے بابر اور رضوان اس بات پر بڑے ہی تعریف کے مستحق ہیں، اس بات پر کہ انہوں نے اپنی جو شرٹس تھیں اس سے بھی پہلے ان کو ہٹوایا، اور اس کے بعد اب بھی ان کو جب آفر کیا گیا، ان کو یہ کہا گیا کہ صاحب آپ یہ آفر لینا چاہیں گے، ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ پر پابندی ہے تو پابندی کے بعد تو آپ کر بھی نہیں سکتے۔ اگر یہ ریٹائر کھلاڑی ہوتے تو ہو سکتا ہے یہ اس چانس کو اویل کر لیتے، کیونکہ پھر وہ سینٹرل کانٹریکٹ کا حصہ نہیں ہوتے۔ اگر وہ سینٹرل کانٹریکٹ کا حصہ نہیں ہوتے تو جو پالیسیز ہیں وہ ان پر لاگو نہیں ہوتی، جیسے وسیم اکرم صاحب۔ اور آپ یہ بھی اندازہ کریں کہ وسیم اکرم صاحب اکثر جب بھی ان کو آفر کیا جاتا ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے کوئی کام کریں تو وہ انکار کر دیتے ہیں، سرے سے انکار کر دیتے ہیں۔ وجہ آپ کے ذہن میں اب بھی اگر سمجھ نہیں آئی تو آپ کو میں پھر بتا دیتا ہوں کہ انکار اس لیے کیا جاتا ہے کہ جب آپ حصہ ہوں گے کسی بھی کانٹریکٹ کا تو آپ وہ چیزیں جو پی سی بی نے بیان کی ہوں گی تو پھر وہ آپ نہیں کر سکیں گے۔ تو اسی لیے وسیم اکرم صاحب نے یہ تمام تر چیزیں کی ہیں۔ بہرحال گزشتہ برس نگران حکومت نے 150 سے زائد غیر قانونی سروگیٹ بیٹنگ کمپنیوں پر پابندی عائد کی تھی، لیکن اب یہی کمپنیاں پاکستان میں دوبارہ سرگرم ہو گئی ہیں۔ 150 سے زائد بیٹنگ کمپنیوں کی بات ہو رہی ہے، اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے ایک مراسلے کے ذریعے عوام اور متعلقہ اداروں کو سٹے بازی میں نئے ناموں سے پاکستان میں آپریٹ کرنے والی کمپنیوں سے متعلق آگاہ کرتے ہوئے ہدایت دی تھی کہ ان کمپنیوں سے کیے گئے تمام معاہدے منسوخ کیے جائیں۔ بالکل ہونے چاہیے، کیونکہ یہ جو سٹے بازی ہے یہ ایک بار پاکستان کے لوگوں کے رگوں میں اگر پیوست ہو گئی تو اس کے بعد پھر اس نے تو باقاعدہ طور پر پھلنا پھولنا ہے، پورا معاشرہ اسی لت میں پڑ جائے گا۔ ویسے یہ ہوتا ہے، ویسے عام طور پر یہ کام ہوتا ہے، یعنی ابھی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کوئی بھی بندہ جب بھی کوئی کرکٹ کا بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آج ہم نے اتنے کی لگائی ہوئی ہے، آج ہم نے اتنے کی لگائی ہوئی ہے۔ تو ہم پوچھتے ہیں بھائی کیا؟ تو کہتے ہیں بال پہ اتنی ہے، ٹاس پہ اتنی ہے، سینچری پہ اتنی ہے۔ میں نے کہا کیا؟ تو کہتے ہیں کہ صاحب شرط اور کیا؟ تو یہ جو کام ہے گلی محلوں میں یہ سٹے بازی کا، یہ بکیز بننے کا، یہ تو ویسے ہی ہوتا ہے۔ لیکن اگر آفیشیلی طور پر یہ ہو جائے، یعنی کہ ایک ایپلیکیشن بنا دی جائے اور یہ کہا جائے کہ صاحب اس کو باقاعدہ طور پر کرنا ہے، باضابطہ طور پر کرنا ہے، تو اس پہ بڑا نقصان ہو سکتا ہے پاکستان کا اور پاکستانیوں کا۔ ویسے تو ہم نام کے ہی اسلامی رہ گئے ہیں، اب باقی کام سارے یہاں ہوتے ہیں، صرف جہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ والا کام کرتے وقت یا یہ والا کام کرنے کے دوران پہلے یہ بتانا چاہیے کہ بھائی ہم اسلامی ملک ہیں، اس کے بعد پھر جو کہیں وہ ہوتا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ اس وقت جاری ہیں۔ بہرحال اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔